अस्सलाम नाज़रीन, मेरा नाम डॉक्टर इनाम दानिश और मैं कार्डियोलॉजिस्ट हूँ। वर्ल्ड हार्ट डे के हवाले से हम एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करते हैं कि स्ट्रेस या टेंशन भी हार्ट अटैक का एक सबब है, एक वजह बनती है। तो स्ट्रेस या टेंशन क्या है और इसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है? होता ये है कि जब भी इंसान ख़तरा महसूस करता है तो इससे निपटने के लिए हमारी बॉडी जो रिस्पॉन्स देती है या जो रिएक्ट करती है, इस कैफियत को हम स्ट्रेस कहते हैं या टेंशन कहते हैं। जब भी हम चाहते कुछ हैं और होता कुछ है तो इंट्रासाइकिक कॉन्फ्लिक्ट होता है, दिमाग के अंदर एक जंग जारी होती है कि हम चाहते कुछ हैं, होता कुछ है और हालात हमारे कंट्रोल से बाहर होते हैं। ये जो कैफियत है इसको हम स्ट्रेस कहते हैं, टेंशन कहते हैं। मेडिकली ये कि ब्रेन के अंदर हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं, स्ट्रेस हार्मोन्स होते हैं, जिसमें एड्रेनलिन, नॉर एड्रेनलिन और कॉर्टिसोल हार्मोन्स हैं। ये हार्मोन हमारे ब्रेन में या पूरे नर्वस सिस्टम में रिलीज़ होते हैं, जिसकी वजह से जो रिएक्शन होता है, जो सिम्टम्स होती हैं, आगे चल के हम डिस्कस करेंगे कि स्ट्रेस की अलामात क्या होती हैं। तो ये सारी अलामात इन्हीं हार्मोन्स की वजह से होती है। तो अब आगे भी ये डिस्कस करते हैं कि स्ट्रेस की वजह से अटैक क्यों होता है, हार्ट अटैक क्यों होता है। अब हम कुछ वजूहात देखते हैं जिनकी वजह से टेंशन होती है। एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है जॉब है, कि जॉब सिक्योरिटी होना, जहाँ पे आप काम करते हैं वहाँ का माहौल कहता है, बॉस का रवैया कहता है, बाकी लोगों का कुलीग का रवैया कहता है, आपके साथ कोई नाइंसाफ़ी तो नहीं हो रही। अगर नाइंसाफ़ी हो तो जाहिर है कि वो भी स्ट्रेस पैदा करती है। फाइनेंशियल क्राइसिस बहुत ज़्यादा स्ट्रेस पैदा करते हैं। आजकल तकरीबन मिडिल क्लास तो ख़त्म हो गई है, सब जो है मिडिल क्लास भी जो है वो पॉवर्टी लाइन से नीचे चली गई है, गुर्बत शुरू हो गई है। जब महीने का एंड आता है, बिल आते हैं तो ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होती है। ख़ास तौर पे पेट्रोल का बिल, आप कह लें कि इलेक्ट्रिसिटी, बिजली का बिल जो आता है, बच्चों की स्कूल की फ़ीस है। इसके अलावा अगर कोई हेल्थ इशू है तो हॉस्पिटल की जो फ़ीस होती है, या मेडिसिन इतनी महंगी हो गई है, मेडिसिन का बिल। तो एज अ होल अगर आप देखें तो फाइनेंशियल क्राइसिस आजकल जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं पहले के मुकाबले में, और इसी वजह से स्ट्रेस भी बहुत ज़्यादा हो गया। एक और चीज़ है कि एंड ऑफ रिलेशनशिप। अगर आपके किसी से बहुत अच्छे रिलेशन थे, मोहब्बत प्यार था, और वो अचानक ख़त्म हो जाए किसी वजह से, तो फ्रेंडशिप का ख़त्म हो जाना या रिलेशन ब्रेक हो जाना, जैसे डिवोर्स हो गया, तलाक हो जाती है, या लाइफ पार्टनर की डेथ हो जाना, तो ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस पैदा करती हैं। हेल्थ इश्यूज़ इंसान के बहुत ज़्यादा स्ट्रेस या टेंशन पैदा करते हैं। ख़ासतौर पे अगर किसी को ब्लड प्रेशर या शुगर है तो हर वक्त वो यही परेशान रहते हैं कि अब ये खाएंगे तो शुगर कितनी हो जाएगी, ये खाएंगे तो ब्लड प्रेशर कितना हो जाएगा। एज अ होल अगर हम देखते हैं कि कोविड के अंदर कितनी प्रॉब्लम हुई है, कि एक खौफ का आलम था, हर तरफ डेथ थी, बीमारियाँ थी, और लोग परेशान थे कि हम कैसे बच पाएंगे इसके अंदर। ख़वातीन के हवाले से देखें तो प्रेगनेंसी का होना भी एक टेंशन है और ना होना भी एक टेंशन है। एबॉर्शन होना ये भी एक मसला है, बच्चे ना होना ये भी एक मसला है। तो ये सारी चीज़ें स्ट्रेस पैदा करती हैं इंसान को, और उसके ब्रेन के अंदर वो स्ट्रेस हार्मोन रिलीज़ हो रहे होते हैं। एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आजकल है वो फियर ऑफ क्राइम है, यानी कि जो जराइम हैं उनसे जो ख़तरा इंसान को महसूस होता है, कि आप घर से बाहर निकलते हैं तो ख़तरा महसूस करते हैं, रोड पे कहीं पे हैं तो ख़तरा महसूस करते हैं, घर वापस आते हैं तो देखते हैं कि पीछे कोई आ तो नहीं रहा है। यानी कि क्राइम इतने ज़्यादा हो गए हैं, ख़ासतौर पे स्ट्रीट क्राइम, कि आदमी घर से बाहर निकल के ख़तरा ही महसूस करता है। तो ये चंद एक बड़ी बड़ी चीज़ें थी, मेजर वो अवामिल थे जिनकी वजह से स्ट्रेस या टेंशन पैदा होती है। अब ये कि जो ये स्ट्रेस हार्मोन रिलीज़ होते हैं हमारी बॉडी के अंदर, तो हमारी बॉडी किस तरह रिस्पॉन्ड करती है कि जो ये मालूम हो ये कि ये स्ट्रेस की वजह से है, टेंशन की वजह से। दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, ब्रीदिंग तेज़ होने लगती है, आदमी लंबे लंबे सांस लेना शुरू कर देता है, जैसे पैनिक अटैक्स के अंदर होते हैं। ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है और स्वेटिंग होने लगती है, पसीने आदमी को बहुत ज़्यादा आते हैं। मस्कुलर क्रैम्प जिसको हम कहते हैं, कि मसल्स का, पट्ठों का खिंच जाना, तो ये सब चीज़ें जो हैं वो शो करती हैं कि इंसान को टेंशन, ये स्ट्रेस की अलामत हैं। क़ुव्वत मुदाफ़ियत बहुत कम हो जाती है स्ट्रेस के अंदर। यही वजह है कि फ्लू वगैरह जो है वो भी बहुत कॉमन है, वायरल इन्फेक्शन बहुत होते हैं, इम्यूनिटी अगर कम हो जाए तो। स्टमक स्लो हो जाता है, यानी कि मैदा स्लो हो जाता है, भूख लगनी बहुत कम हो जाती है टेंशन की वजह से। इसलिए कहते हैं कि भूख नहीं लग रही, कि हमारा मैदा या डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो स्लो जाता है। नींद बहुत कम हो जाती है, एक ये भी स्ट्रेस की अलामत है। हर वक्त सर में दर्द रहता है और आदमी इरिटेबल फील कर रहा होता है।
ورتھ لیس فیل کرتا ہے، یعنی کہ آدمی سمجھتا ہے کہ میرا کوئی دنیا میں انٹرسٹ نہیں ہے. جن چیزوں پہ پہلے ہنسی بھی آتی تھی، انجوائے آدمی کرتا تھا، تو ان چیزوں میں سے انجوائمنٹ ختم ہو جاتی ہے، وہ فیلنگ ختم ہو جاتی ہے جو خوشی کی ہوتی ہے. اب یہ کہ اس اسٹریس سے نمٹا کیسے جائے، کہ آپ اس کو کاؤنٹر کیسے کریں تاکہ اسٹریس بہت زیادہ آپ کی لائف کو، مینٹل فزیکلی لائف کو جو ہے ڈسٹرب نہ کرے. ایک تو یہ ہے کہ جو سورس آف اسٹریس ہے اس کو پہلے کنفرم کریں کہ کیا چیز ایسی ہے جو آپ کو زیادہ اریٹیٹ کرتی ہے. وہ چیز اگر آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے، اگر کوشش تو آدمی کرتا ہے، اسٹرگل کرتا ہے اس کو چینج کرنے کی، لیکن اگر وہ چیز کنٹرول میں نہیں ہے تو کمپرومائز کر لیں. یعنی کہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں کہ اللہ تعالیٰ کوئی اسباب بنائے گا، اور جب تک آپ کے چیزیں کنٹرول میں نہیں آتی تو کوشش کرنے سے، کیونکہ مسئلہ حل نہیں ہو رہا ہوتا ہے، آدمی اور زیادہ اسٹریس کے اندر ہوتا ہے. تو کمپرومائز کرنا جو ہے وہ کافی بہتر ہے کہ بجائے حالات سے لڑنے کے. اس کے علاوہ جب بھی حالات خراب ہوتے ہیں تو اس میں کچھ اپرچونیٹیز ہوتی ہیں، کچھ مواقع چھپے ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو کچھ دکھانا چاہتا ہے، کچھ سکھانا چاہتا ہے، تو آپ سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ کی مصلحت ہے اور اس چیز کو کمپرومائز کر لیں. ریگولر ایکسرسائز کریں، خاص طور پہ واک ضرور کریں. واک کرنے سے بہت اسٹریس کم ہوتی ہے، اور جو اسٹریس ہارمون ریلیز ہو رہے ہوتے ہیں وہ بھی واک کرنے سے کم ہو جاتے ہیں. دعاؤں میں بڑا اثر ہوتا ہے کہ ایسے موقع پہ اگر انسان اپنے رب سے دعا کرے حالات کی بہتری کے لیے تو دعاؤں سے بھی کافی سکون ملتا ہے. ایٹ لیسٹ اتنا تو ہوتا ہے، آدمی سوچتا ہے کہ میں نے اپنے رب کے سامنے ریکویسٹ کر دی ہے اور وہ اس کا تو کنٹرول پوری دنیا پہ ہے، میرے حالات پہ بھی ہے، وہ میرے لیے جو ہے بہتر کی کوئی سبیل پیدا کرے گا، وہ بہتری کا کوئی سبب پیدا کرے گا. تو دعا جو ہے وہ بہت کام کرتی ہے. اس کے علاوہ یہ کہ اگر آپ کو ٹریولنگ کا شوق ہو تو ٹریولنگ، سفر کرنے سے، کسی ایسی جگہ پہ جانے جہاں پہ گھومنے پھرنے کی جگہ ہوتی ہیں، ٹریولنگ کرنے سے بھی اسٹریس کم ہوتا ہے. تو آپ چھٹیاں لیں اپنی جگہ سے اور ٹائم نکالیں اپنے لیے اور کوشش کریں کہ ٹریول کر لیں کچھ دن کے لیے. ڈائٹ اچھی لیں، وہ کھانے جو آپ کو پسند ہیں وہ کھانے کھائیں، لیکن زیادہ اوور ایٹنگ نہ کریں. اس کے علاوہ کہ اپنی جو ہابیز ہوتی ہیں، جو چیزیں انسان کو پسند ہوتی ہیں، اگر میوزک سننا اس کو اچھا لگتا ہے، میوزک سنیں. گارڈننگ کرنا اچھا لگتا ہے تو وہ کر لیں. فوٹوگرافی ہے یا جو بھی انسان کی ہابیز ہیں وہ ضرور کرنی چاہیے. نیند کا خیال رکھیں کہ اچھی نیند لیں، مگر بہت زیادہ نہ سوئیں. بہت زیادہ سونے سے بھی جو ہے مزید موڈ خراب ہوتا ہے. اس کے علاوہ یہ کہ کچھ لوگ ایسے موقع پہ غلط چیزوں کا سہارا لیتے ہیں، اسموکنگ شروع کر دیتے ہیں، یا الکوہل لیتے ہیں، یا ڈرگز لیتے ہیں. تو ان سے بچنا چاہیے کہ آپ دعا کریں، لیکن ایک مرتبہ ان کی عادت پڑ جائے، وہ حالات نارمل ہو بھی جائیں گے تب بھی یہ عادت ختم نہیں ہوتی ہے ایڈکشن کی. تو کوشش یہ کریں کہ یہ ایڈکشن کی چیزیں جو ہیں وہ نہ لیں. ہر انسان کے پاس کوئی ایسا دوست یا رشتہ دار ہوتا ہے کہ جن سے آدمی ڈسکس کر کے اپنے دل کی بھڑاس نکال لیتا ہے. میرے بھی ایک بڑے بھائی تھے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، کووڈ میں ان کا انتقال ہوئے. تو میرے ذہن میں جب بہت ساری کانفلکٹس ہوتی تھیں، بہت زیادہ اسٹریس کی کوئی بات، تو میں ان سے شیئر کر لیا کرتا تھا. تو دل کا بوجھ بھی ہلکا ہو جاتا ہے، اور کوئی اگر آپ کا مخلص آپ سے سننے والا ہے تو وہ بھی جو ہے آپ کو مشورے بھی اچھے دیتا ہے. ایٹ لیسٹ یہ کہ ایک ایسا آدمی ضرور ہو جس کو آپ سنا کے دل کا بوجھ ہلکا کر سکیں. تو یہ جتنے بھی اسٹریس ہارمون ریلیز ہوتے ہیں، یہ ان کی وجہ سے جو آرٹریز ہیں، ہارٹ کے آرٹریز ہیں، ڈیمیج ہوتی ہیں، وہاں پہ کولیسٹرول جمع ہوتا ہے. تو اسٹریس بہت بڑا ایلیمنٹ ہے ہارٹ اٹیک کے اندر. اگر ہارٹ اٹیک سے بچنا چاہتے ہیں تو بلڈ پریشر اور شوگر کنٹرول کرنے کے علاوہ اپنے اسٹریس کو کنٹرول کریں، ٹینشن کو کنٹرول کریں، چیزیں اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں، عبادت کریں، واک کریں، ایکسرسائز کریں. اور یہ ہے کہ دل کا خیال رکھیں، چیزوں کو دل سے نہ لگائیں.